गाइस वेलकम टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट हैपेंड इन 2022, अ टाइमलाइन ऑफ टॉप वर्ल्ड स्टोरीज। फर्स्ट, रशिया इन्वेजन ऑफ यूक्रेन। 2022 का सबसे अहम और आलमी वाक़या यूक्रेन पर रूस का हमला होना है। नेटो के अरकान के साथ यूक्रेन की बढ़ती हुई गुर्बत से गैर महफूज रूस ने 24 फरवरी को एक खसूसी ऑपरेशन का आगाज़ किया। किसी को भी ये तवक्को नहीं थी कि यूक्रेन रूसी हमले को ज़्यादा देर तक बर्दाश्त करेगा, लेकिन इसे तकरीबन एक साल हो गया है और वो अभी तक लड़ रहा है। दरहकीकत इसने कब्ज़ा शुदा इलाके खार्किव और खेरसन को आज़ाद कराया और रूसी अफवाज को वापस कर दिया, जिससे मॉस्को को कैफ पर कब्ज़े के अपने मंसूबे तर्क करने पर मजबूर कर दिया। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, जो एक साबिक मज़ाही अदाकार हैं, जंग के एक गैर मुतवक्की हीरो बन गए। श्रीलंका स्क्रॉचिंग इकोनॉमिक क्राइसिस। श्रीलंका का माशी बहरान ज़्यादातर कोविड-19 वबाई अमराज के नतीजे में शुरू हुआ। 2021 के वक्त से माशी हालात रोज़मर्रा श्रीलंका के लिए मुश्किल होने लगे। महंगाई बढ़ने से ईंधन और खाने पकाने की गैस महंगी और हासिल करना मुश्किल हो गया। हुकूमत ने दरामदात पर पाबंदी लगा दी। अप्रैल में जब मुल्क में मुजाहरे शुरू हुए, हालात इस हद तक पहुँच चुके थे कि स्कूल बंद हो चुके थे, खाने पीने की बुनियादी अशिया आम आदमी की पहुंच से बाहर हो चुकी थी और बिजली की तवील कटौती मामूल बन चुकी थी। श्रीलंका के डॉक्टरों ने कहा कि जान बचाने वाली अद्वियात भी तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी। हज़ारों अफराद ने इस वक्त के सदर गोताबाया राजापक्से से इस्तीफ़े का मुतालबा किया, जिनकी हुकूमत को मुल्क के माली मामलात में मुसलसल बद इंतज़ामी का ज़िम्मेदार ठहराया गया था। आखिरकार 9 जुलाई को मुजाहिरीन ने राजापक्से के घर पर धावा बोल दिया और उन्हें इस्तीफ़ा देने से पहले मुल्क से फ़रार होने पर मजबूर कर दिया। रानिल विक्रमसिंघे नए सदर बन गए। नंबर 3, शी जिनपिंग्स रिकॉर्ड्स थर्ड नंबर 3 शी जिनपिंग्स रिकॉर्ड थर्ड टर्म इन पावर। चीनी सदर शी जिनपिंग ने 23 अक्टूबर को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना (CPC) के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर गैर मामूली तीसरी मुद्दत के लिए दोबारा मुंतखब होने के बाद माओ ज़ेतुंग के बाद मुल्क के सबसे ज़्यादा बाअसर रहनुमा के तौर पर तारीख में अपना मुकाम मजबूत किया। बानी माओ ज़ेतुंग के बाद 59 साला जी हुक्मरान CPC के पहले रहनुमा बन गए थे, जो चीन पर ताहयात हुक्मरानी के इम्कानात के साथ तीसरी मुद्दत के लिए दोबारा मुंतखब हुए। शी जिनपिंग की तीसरी मुद्दत ने दहाइयों पर हुक्मरानी का खात्मा किया। नंबर 4, ईरान अपराइजिंग अगेंस्ट हिजाब मैंडेट। इस्लामी जमहूरिया ईरान के रहनुमाओं ने 2022 को 1979 में इक़्तिदार में आने के बाद से अपनी हुक्मरानी के लिए शायद सबसे बड़ा चैलेंज देखा। 16 सितंबर से ईरान भर में मुजाहरे जारी हैं, जब मुल्क की बदनाम ज़माना अखलाकियात पुलिस ने 22 साल कुर्द ईरानी खातून मेहसा अमीनी को सही तरीके से हिजाब ना पहनने की वजह से हिरासत में लेकर हलाक कर दिया था। इस्लामी जमहूरिया ने मुजाहिरों को फसाद का नाम दिया और सिक्योरिटी फोर्सेस को तैनात किया। ईरानियों ने समाजी, तबकाती और नस्ली हदूद को तोड़ते हुए बहुत सी ख़वातीन ईरानियों ने समाजी, तबकाती और नस्ली हदूद को तोड़ते हुए बहुत सी ख़वातीन ने अवामी सतह पर अपने बाल काटने की सियासी अलामात को अपनाया। नंबर 5, UK गेट्स इट्स फर्स्ट इंडियन ओरिजिन PM। बरतानिया का 2022 सबसे ज़्यादा ड्रामाई था, इसमें अपनी प्यारी मलका को खोना और एक साल में 3 वज़ीर आज़म का होना। ड्रामा इस वक्त शुरू हुआ जब साबिक वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन 7 जुलाई को स्कैंडल्स का सामना करने के बाद इस्तीफ़ा दे चुके थे। लिज ट्रस उनके बाद अक्टूबर में इस्तीफ़ा दे चुकी थी। जैसा कि वसी पैमाने पर मुतवक्का था कि सुनाक ने कंजरवेटिव पार्टी की क़यादत की दौड़ में बिला मुकाबला कामयाबी हासिल की और 25 अक्टूबर को इस वक्त हल्फ उठाया जब किंग चार्ल्स III ने उन्हें हुकूमत बनाने की दावत दी। जैसे ही बरतानिया को नया वज़ीर आज़म मिला, हिंदुस्तान ने सबसे ज़्यादा खुशी मनाई, क्योंकि सुनाक हिंदुस्तानी निज़ाद बरतानिया के पहले वज़ीर आज़म बन गए। दिवाली की शाम को कंजरवेटिव पार्टी की क़यादत के लिए मुंतखब होने के बाद वो मुल्क के पहले यंग रहनुमा भी बन गए। इसके अलावा 24 साल की उम्र में सुनाक 1812 के बाद बरतानिया के सबसे कम उम्र वज़ीर आज़म बन गए। नंबर 6, एलन मस्क टेक्स ओवर ट्विटर। कानूनी जंग के बाद अरबपति एलन मस्क ने बिलाखिर अक्टूबर में $44 बिलियन में ट्विटर ख़रीद लिया। अपने हसूल को मुकम्मल करने के बाद मस्क ने ट्वीट किया, लेट द गुड टाइम्स रोल और द बर्ड इज़ फीड।
مسک نے ٹویٹ کیا لیٹ دا گڈ ٹائمز رول اور دا برڈ از فریڈ. تو ہم ٹویٹر کے ملازمین نے ابھی تک وہ گڈ ٹائمز نہیں دیکھے ہیں کیونکہ مسک نے انہیں بائیں دائیں اور درمیان سے نکالنا شروع کر دیا تھا. کچھ رپورٹس میں کہا گیا کہ اس نے 75% عملے کو برطرف کرنے کا منصوبہ بنایا، یہاں تک کہ اس نے انہیں دھمکی بھی دی کہ کمپنی دیوالیہ ہو سکتی ہے. نمبر 7 ورلڈ پاپولیشن کراسز 8 بلین. اقوام متحدہ یعنی UN کے مطابق 15 نومبر کو دنیا کی آبادی 8 بلین کو چھو گئی ہے، جس میں بھارت اس سنگ میل میں سب سے زیادہ شراکت دار ہے. ہندوستان نے فائنل سکور میں 177 ملین کا اضافہ کیا. ہندوستان کو 2022 میں بھی ایک اور امتیاز حاصل ہے جب اس دنیا کے سب سے زیادہ آبادی والے ملک کے طور پر چین کو پیچھے چھوڑنے کی امید ہے. اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ عالمی آبادی میں اگلے بلین میں چین کا حصہ منفی ہونے کا امکان ہے. دنیا کی آبادی میں 1 ارب افراد کو شامل کرنے میں 11 سال لگے. ترقی آہستہ آہستہ کم ہوتی گئی. اقوام متحدہ کے مطابق 9 بلین تک پہنچنے میں 15 سال لگ سکتے ہیں. نمبر 7 برازیل شفٹ ٹو دا لیفٹ ود دا نیشن الیکشن. ڈرامائی طور پر نمبر 7 برازیل شفٹس ٹو دا لیفٹ ود دا نیشنل الیکشنز. ڈرامائی طور پر ڈی سلوا صرف 3 سال میں قیدی سے صدر بن گئے. انہیں اپریل 2018 میں کرپشن سکینڈل میں سزا سنائے جانے کے بعد جیل بھیج دیا گیا تھا. تقریباً 1.5 سال قید میں رہنے کے بعد انہیں 2019 میں رہا کیا گیا جب برازیل کی سپریم کورٹ نے پایا کہ اس کیس میں سابق جج متعصب تھا اور اس کی سزا کو کالعدم قرار دے دیا. ڈی سلوا نے ملک کی سب سے سخت صدارتی دوڑ میں 49.1 کے مقابلے میں 50.9 ووٹ حاصل کرتے ہوئے کامیابی حاصل کی. وہ 1 جنوری 2023 کو 4 سالہ مدت کے لیے باضابطہ طور پر حلف اٹھائیں گے. نمبر 8 کوئین ایلزابتھ II the longest serving British monarch passes away. برطانیہ میں اور پوری دنیا میں ملکہ الزبتھ دوم سب سے طویل عرصے تک رہنے والی برطانوی ملکہ 8 ستمبر کو اسکاٹ لینڈ کے بلمورل کیسل میں انتقال کر گئی. ملکہ کی موت نے برطانیہ کی تاریخ میں طویل ترین دور حکومت کا خاتمہ کیا اور کسی بھی سربراہ مملکت کے طویل ترین دور حکومت میں سے ایک الزبتھ دوم جو 6 فروری 1952 کو اپنے والد کنگ جارج 6 کی موت پر ملکہ بنی نے 70 سالہ حکومت کی جو ملکہ وکٹوریہ سے 7 سال زیادہ تھی. نمبر 9 فٹ بال ورلڈ کپ 2022. 2022 فیفا ورلڈ کپ ایک بین الاقوامی فٹ بال ٹورنامنٹ تھا جس کا مقابلہ فیفا کی ممبر ایسوسیشنز کی مردوں کی قومی ٹیموں اور فیفا ورلڈ کپ 2022 کا ایڈیشن تھا. یہ 20 نومبر سے 18 دسمبر تک قطر میں ہوا جس سے یہ عرب دنیا اور مسلم دنیا میں منعقد ہونے والا پہلا ورلڈ کپ تھا اور دوسرا مکمل طور پر ایشیا میں 2002 کے ٹورنامنٹ کے بعد جنوبی کوریا اور جاپان میں منعقد ہوا تھا. اضافی وقت کے بعد یہ ورلڈ کپ ارجنٹینا نے اپنے نام کیا. اضافی وقت کے بعد 3-3 سے برابری کے بعد پینلٹیز پر ٹائٹل ہولڈر فرانس کے خلاف 2-4 سے فائنل جیت کر ارجنٹائن کو چیمپئن کا تاج پہنایا گیا. یہ ارجنٹائن کا تیسرا ٹائٹل تھا اور 1986 کے بعد ان کا پہلا ٹائٹل تھا. ساتھ ہی 2002 کے بعد سے یہ ٹورنامنٹ جیتنے والی جنوبی امریکہ کی پہلی قوم تھی. فرانسیسی کھلاڑی کیلین امباپے ورلڈ کپ کے فائنل میں ہیٹ ٹرک کرنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے. نمبر 10 پیلیز ڈیتھ. برازیل کے فٹ بال کے بادشاہ پیلے جنہوں نے ریکارڈ 3 ورلڈ کپ جیتے اور پچھلی صدی کی سب سے زیادہ کمانڈنگ اسپورٹس شخصیات میں سے ایک بن گئے. دلاز پچھلی جمعرات کو انتقال کر گئے. وہ 82 سال کے تھے. فٹ بال کے عظیم ترین کھلاڑیوں کے بارے میں گفتگو میں ڈیاگو میراڈونا، لیونل میسی اور کرسٹیانو رونالڈو کا ذکر پیلے کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ تھے ٹاپ 10 انسیڈنٹس ان 2022. ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو کون سا سیکشن سب سے زیادہ اچھا لگا اور اپنا فیڈ بیک کمنٹ سیکشنز میں ضرور دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.